अगर आज आप ये वीडियो दरमियान में छोड़ गए तो शायद आप अपनी ज़िंदगी बदलने का एक अहम मौका भी खो दें। सिर्फ एक सवाल का जवाब अपने दिल से दीजिएगा, क्या आप वाकई अपने ख्वाबों के लिए लड़ रहे हैं या सिर्फ इनके बारे में सोच रहे हैं? हर सुबह लाखों लोग जागते हैं, उठते हैं। कुछ लोग अपने ख्वाबों के लिए निकल पड़ते हैं और कुछ लोग सिर्फ ये कहते रह जाते हैं कि हम कल को शुरू करेंगे, मगर वो कल अक्सर कभी नहीं आता। ज़रा सोचें, अगर आज से 5 साल बाद भी आप वहीं खड़े हों जहां आज हैं, तो इसका ज़िम्मेदार कौन होगा? किस्मत, हालात या लोग? या आपके वो फ़ैसले जो आपने कभी किए ही नहीं? हकीकत ये है कि ज़िंदगी किसी का इंतज़ार नहीं करती, वक्त कभी नहीं रुकता और गुज़रता हुआ दिन या तो आपको आपके ख्वाबों के करीब ले जा रहा है या उनसे हमेशा के लिए दूर कर रहा है। आज की ये वीडियो सिर्फ एक मोटिवेशनल स्पीच नहीं है, ये एक आईना है जिसमें आप अपनी मौजूदा ज़िंदगी भी देखेंगे, अपनी गलतियाँ भी और वो रास्ता भी जो आपको कामयाबी तक ले जा सकता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मुमकिन है आज सुनेगी सिर्फ एक बात आपकी पूरी ज़िंदगी का रुख बदल दे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत जुमा मुबारक। और आप सब कैसे हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा ख़ास है, इम्पोर्टेंट है। चैनल पर मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे प्यारे न्यू व्यूवर्स आ चुके हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी प्यारी और अच्छी सी इन्फॉर्मेटिव और रहनुमाई वाली वीडियो मिल सके। बेल आइकन को लाजमी से दबा लीजिएगा। मौसम चूँकि मानसून का आ चुका है, तो मौसम तो कभी बहुत ज़्यादा बादल होते हैं और कभी बारिश होती है। ये इतनी प्यारी बारिश हो रही थी। आपके शहर में, आपकी कंट्री में कैसा मौसम है, मुझे लाज़मी से कमेंट करके बताइएगा। घर की रूटीन के साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब सिर्फ देखो मत, पूरे करो। क्या आपने कभी रात के सन्नाटे में अपने आप से ये सवाल किया है कि आखिर मेरी ज़िंदगी ऐसी क्यों है? क्यों कुछ लोग अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं, जबकि कुछ लोग सिर्फ ख्वाब ही देखते रह जाते हैं? हर इंसान के दिल में एक ख्वाब होता है। कोई कामयाब इंसान बनना चाहता है, कोई अपने वालिदैन का सहारा बनना चाहता है, कोई गुर्बत से निकलकर इज्जत की ज़िंदगी जीना चाहता है और कोई दुनिया में अपना नाम बनाना चाहता है। लेकिन सिर्फ ख्वाब देखने से कुछ नहीं बदलता। याद रखें, ख्वाब वो नहीं जो आप सोते हुए देखते हैं, बल्कि ख्वाब वो होते हैं जो आपको सोने ना दे। फर्क सिर्फ इतना होता है कि कुछ लोग अपने ख्वाबों के लिए हर दिन एक कदम आगे बढ़ाते हैं, जबकि कुछ लोग सिर्फ सही वक्त का इंतजार करते रहते हैं। अगर आप भी सोचते हैं कि मैं कल से शुरू करूंगा या शुरू करूंगी, तो शायद वो कल कभी नहीं आएगा। कामयाबी किसी खुशकिस्मत इंसान की मिरास नहीं, कामयाबी उस शख्स का मुकद्दर बनती है जो मुश्किल रास्ते पर भी चलने की हिम्मत रखता है। आज आप पहली बार कोई बड़ा कदम उठाएंगे तो लोग आप पर हंसेंगे, कहेंगे कि ये तुमसे नहीं होगा, तुम्हारे पास वसाइल नहीं है, तजर्बा नहीं है, किस्मत नहीं है। लेकिन याद रखें, लोगों की राय आपकी हकीकत नहीं हो सकती। अगर हर कामयाब इंसान लोगों की बातें मान लेता, तो आज दुनिया में कोई मिसाल कायम ना होती। आपकी सबसे बड़ी ताकत आपका यकीन होता है। जब इंसान खुद पर यकीन कर लेता है, तो नामुमकिन रास्ते भी मुमकिन दिखाई देने लगते हैं। हम सब ख्वाब देखते हैं। कोई कामयाब बिजनेस करना चाहता है, अपना कारोबार करना चाहता है, कोई अच्छी नौकरी, कोई अपने वालिदैन के चेहरे पर खुशी देखना चाहता है और कोई ऐसा मुकाम हासिल करना चाहता है कि लोग उसकी मिसाल दें। लेकिन एक सवाल खुद से ज़रूर पूछें, क्या सिर्फ ख्वाब देखने से ख्वाब पूरे हो जाते हैं? जवाब है नहीं। ख्वाब सिर्फ रास्ता दिखाते हैं, मंजिल तक पहुंचाने का काम आपकी मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी और नज़्म ज़ब्त करते हैं। बहुत से लोग इसलिए पीछे रह जाते हैं क्योंकि वो हर काम के लिए सही वक्त का इंतज़ार करते रहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि सही वक्त कभी खुद नहीं आता, उसे अपने फैसलों और अमल से बनाना पड़ता है।
ہو سکتا ہے آج آپ کے پاس وسائل کم ہوں، حالات مشکل ہوں یا لوگ آپ پر یقین نہ کرتے ہوں، لیکن یاد رکھیں دنیا کی ہر بڑی کامیابی ایک چھوٹے قدم سے شروع ہوتی ہے۔ اس لیے آج ہی فیصلہ کریں، چاہے رفتار آہستہ ہو مگر سفر نہیں رکے گا۔ ہر دن خود کو کل سے بہتر بنائیں، کیونکہ چھوٹی چھوٹی مشکل کوششیں ہی ایک دن بڑی کامیابی میں بدل جاتی ہیں۔ اکثر لوگ ناکام اس لیے نہیں ہوتے کہ ان میں صلاحیت نہیں ہوتی، بلکہ اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ خوف کے سامنے ہار مان لیتے ہیں۔ کبھی ناکامی کا خوف ہوتا ہے، کبھی لوگوں کی باتوں کا خوف ہوتا ہے، اور کبھی یہ سوچ کہ اگر ہم کامیاب نہ ہوئے، ناکام ہو گئے تو۔ لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، جو انسان کوشش ہی نہیں کرتا وہ پہلے ہی ہار چکا ہوتا ہے۔ زندگی میں بہانے بنانا بہت آسان ہے، مگر بہانے کبھی کامیابی نہیں دیتے۔ اگر حالات مشکل ہیں تو انہیں بدلنے کی کوشش کریں، اگر راستہ لمبا ہے تو چلتے رہیں، کیونکہ رک جانے سے منزل کبھی نہیں ملتی۔ آج سے خود سے وعدہ کریں کہ آپ بہانوں کو چھوڑ کر عمل کو اپنا ساتھی بنائیں گے، اور کوشش کرتے رہیں، محنت کرتے رہیں اور چھوٹے چھوٹے قدم چلتے رہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے قدم ہی آپ کو آپ کی منزل تک ایک نہ ایک دن ضرور پہنچا دیں گے۔ جو چیز انسان کو کامیاب بناتی ہے وہ پتہ ہے کیا ہے؟ وہ ہے نظم و ضبط۔ میں موٹیویشن تو آپ کو کر رہی ہوں، آپ کو حوصلہ دے رہی ہوں، آپ کا جذبہ بڑھا رہی ہوں، لیکن جب تک آپ اس پر عمل نہیں کریں گے تو آپ کامیاب کیسے ہوں گے؟ نظم و ضبط ہی انسان کو کامیابی کی طرف لے کے جاتا ہے، یعنی کہ جس دن دل نہ کرے اس دن بھی کام کرنا ہے۔ یہ آپ کی سوچ ہونی چاہیے، یہی اصل طاقت ہے انسان کی۔ واقعی ایسا ہوتا ہے کہ جب دل نہ کرے تو انسان کہتا ہے کوئی بات نہیں، ہم کل کر لیں گے، لیکن اس کے آپ نے خلاف چلنا ہے۔ جب دل نہ کرے لیکن تب بھی آپ نے وہ کام کرنا ہے، کوشش کرنی ہے، محنت کرنی ہے۔ ہر روز تھوڑی سی محنت ایک سال بعد بہت بڑا فرق پیدا کر دیتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ناکامی سے بہت ڈرتے ہیں۔ اگر آپ کبھی زندگی میں ناکام ہوئے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ختم ہو گئے ہیں۔ ناکامی صرف یہ بتاتی ہے کہ آپ ابھی کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، ابھی سیکھنا کچھ باقی ہے۔ ہر کامیاب انسان نے اپنی زندگی میں کئی بار شکست دیکھی ہے، ہار دیکھی ہے، مگر اس نے ہار ماننے کی بجائے خود کو بہتر بنایا ہے۔ اس لیے جب بھی زندگی آپ کو گرائے دوبارہ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ اصل ہار گرنے میں نہیں بلکہ دوبارہ اٹھنے میں ہے، کھڑے ہونے میں ہے۔ اگر آپ واقعی کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آج سے 3 عادتیں اپنا لیں۔ پہلی، اپنے وقت کی قدر کریں۔ دوسری، ہر دن کچھ نیا سیکھیں۔ غلطیوں سے ہی انسان بار بار سیکھتا ہے اور اٹھتا ہے، ہار نہیں مانتا۔ تیسری ہے، اپنے مقصد پر مسلسل کام کریں، محنت کریں، چاہے رفتار کتنی ہی آہستہ کیوں نہ ہو۔ لاسٹ میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آج جب یہ ویڈیو ختم ہو تو صرف متاثر ہو کر نہ اٹھیں، ایک فیصلہ کریں، آج ہی اپنے خوابوں کی طرف پہلا قدم اٹھائیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ قدم چھوٹا ہو، مگر یاد رکھیں چھوٹے قدم ہی ایک دن بڑی منزل تک پہنچاتے ہیں۔ خود پر یقین رکھیں، محنت کرتے رہیں، اپنے اللہ پر پورا بھروسہ رکھیں اور کبھی بھی ہار نہ مانیں، کیونکہ خواب صرف دیکھنے والوں کے لیے نہیں بلکہ ان پر عمل کرنے والوں کے لیے پورے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ اپنی زندگی بدل سکتے ہیں تو آج ہی آغاز کریں۔ شاید آج کا یہ فیصلہ آپ کی پوری زندگی بدل دے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو رہنمائی حاصل ہوئی ہے، حوصلہ ملا ہے، موٹیویشن ملی ہے، تو اپنی زندگی کے قدم آگے بڑھائیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں بہت زیادہ کامیابی دے۔ آمین۔ اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے تاکہ کسی کا بھی حوصلہ بڑھ سکے، اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرتے جائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔